बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुमताज तारिक वखरी गाल दे नाल हाजिर। उम्मीद करना सारे बिरा ठीक ठाक हो सो। कुछ नवे बिरा रात आयन साडे चैनल उत्ते मैं उन्हें खुश आमदीद आदा। जेरे बिरा आमदे वदो सुचेंदे वदो सलाह करेंदे वदो उन्हें को एडवांस खुश आमदीद आखूं चा। हर यूट्यूबर वीडियो शुरू करने के पहले आज मेरी आज दी वीडियो बड़ी मजेदार थी मना लिया। मेरी वीडियो मजेदार कहने आज दी जे दिल छोटा है और मौत कने और अल्लाह दी गाल कने डर दो वीडियो को छोड़ दो ना तो वीडियो दिखाया अल्लाह करे सी थोड़ा भला थी पोसी। गुजारिश है कि मेरे व्यूअर उन्हें एवरेज एज बनती है 30 साल। और मैं जब गाल ही करता हूँ थोड़े औख्यान और मुख्तलिफ तो आपको औख्यान लग सन लिहाजा तुसा फर्ज कर गिनो मुमताज तारिक दी उम्र 30 साल है। मैं मुमताज तारिक 30 साल जिंदगी गुजारी खड़ा। इना मतलब है 8345 दिमार 8345 दिमार एक बंदे को फोन दे उते आदू वो पूछते सी किथा हो असा हुनु जामपुर तो वो आदू असा घर खड़ू था। यही गुनाह है। गुनाह जब बेशुमार किस्मान लेकिन अगर तू डाढ़ा चंगाई है मुमताज तारिक एक कूड़ तो एक डी मारी खड़ा सी। मैं को हुण घंटे बाद या आज दे दी कहीं बोले भी मौत आ वने तो मैं 8345 गुनाह सिर ते चा कर अल्लाह दे मथे लगना है। किवें लगसा अल्लाह तबारक व तआला दी जात दे मथे किवें लगसा 8000 गुनाह चा के। चलो खैर डरावन वाली गाल नहीं से करदे। हुण मैं तो ये गुजारिश करा कि एक इंसान अच्छी सेहत वास्ते कम अज कम 6 घंटे सोंदे। तुसा अगर 23 साल की उम्र दे विचों 6 घंटे एक दिमार सुमो तो मतलब है पौने 6 साल सोमते गुजारी खड़ो। अच्छा तो आपको ये पता है कि तुम्हारा दिल एक दिन चौखे दफा धड़क दे। तुम्हारा दिल एक दिमाग 80,000 को 1,20,000 दफा धड़क दे। इना मतलब है 83 करोड़ 95 लाख धड़कना ही वेले तक अल्लाह तो अता कर चुका है। मैं हले ना खड़ा तुसा सुन दे बैठो मोबाइल स्क्रीन को दे बैठो इतनी करोड़ इतनी लाख धड़कना तो अता की तो उनकी बदौलत दे बैठो। अच्छा ब्याह हाल ही वे इंसान एक दिन साह चौखे दफा गिनता है 17,000 को 23,000 सांस दे दरमियान न 17 न 23 20,000 साह एक दिमार दा लो तो तुसा 16 करोड़ 79,000 दफा साह गिन चुको। तो रोजा फर्ज है ज़कात फर्ज है नमाज फर्ज है। बाकी चीजें को साइड पे रखो एक नमाज से आ वनो। तुसा 23 साल दे विच जेरी जात ने तो आकू करोड़ा धड़कना और करोड़ा सांस दितन तो आकू 41,975 दफा अजान दे जरिए सजे हय्या अलल फलाह हय्या अलल सलाह चौखे दफा गयो। चौखे दफा उन्हें साल दे उते गयो। अच्छा ई गाल को रहन दो 5 नमाज साल उते फर्ज जोहर को 20 मिनट दो इशा को 30 मिनट दो सवेर असर और मगरिब को 10 मिनट दो तो 80 मिनट नमाज वास्ते दरकार है टोटल एक दिमार। इना मतलब है 349 दिमार 8,395 दिमार 349 दिमार नमाज को देवना हूँ जात दी इतात को देवना जेरे तो करोड़ा धड़कना और करोड़ा सांस देता जिन्हें दी बतौलत तुसा सलामत खड़ो। लेकिन 349 दिमार असा को नहीं से दे सके असा 6 साल सोमते गुजारी खड़ो। आखिर एक मैं गुजारिश करे सा
کہ تسا مختلف امتحانات دیتے ہو سن، پڑھے لکھے دوست ویڈیو دے بیٹھے ہو سو، کوئی ایسا پیپر ہی دیتے ہوئے جن پہلے دس دیتا ہوئے سوال یہ ہو سکے. سیانے لوگ گیس پیپر دے دن کہ پیپر دے فلانا سوال آ سکتے ہیں، 6-7 سوال ہیں یا 10 سوال ہیں، انہیں کو تیار چکرو، کوئی نہ کوئی سوال انہیں دے وچوں آیا کھڑا ہو سی. تو آدھا پیپر وہ ہے پہلے کنو آؤٹ ہے. تو آپ کو 10 لیتا کہ سوال کیا پوچھا ویسی؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہیں ہے کہ اگلے مارک رہی مائک نے اسو سب کنے پہلا سوال نماز دا پوچھا. اساں کنے وڈا کو بدبخت ہو سی جن کو پیپر ہی دسا دیتا گیا وہ یہ سوال ہو سوے ولائی فیل تھیا کریں کھلے کھندا کھڑا ہوئے، بدبختی دی انتہا نہیں. اچھا جائیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے، یقیناً اندے دل دے وچ خواہش ہے کہ میں جنت وچ ونجاں. میں مثال دے میں گھر دے باہر آیا تو گھر دے مین گیٹ کو تالا لگا کھڑے، چابی تو سنگ نے کہہ نہیں، ادو سردی لگی کھڑی ہے، بھوک لگی کھڑی ہے، گھر ونجن چاہندو بلی گھر ونجا ہا، ایزی تھی وہاں ناشتہ کرا ہا، روٹی کھاواں ہا، بسترے تے باہاں سکون کرا ہا، لیکن اگو تالا ہے. ہن ہی پریشانی دے عالم دے تو کوئی دس لے یار تالا ہی کھل سیا، یقیناً خوش تھی سنا. کیا ساکو اللہ تعالیٰ نے نہیں دسیا کہ جری بہشت دے واسطے تگو دو کریں دو یا خواہش رکھیں دو اندے جرے دروازے سے تالا لگا کھڑے اندی کنجی نماز ہے. ایمان اللہ سائے نہیں سی دسیا، دسائے سو. اج کنو ہون کنو سوچن شروع کرو. امتحان کیتا ویسی اندے وچ کرم نوازی ہوں ذات باری تعالیٰ دی اندے سا دیتے میں سوال کے ردے ہونے تیاری کر گنو. اندے سا دیتے جرے مقام دی طلب رکھیں دو، خواہش رکھیں دو، ان کو جرا گے دے انہوں تے جرا تالا ہے ان دی کنجی نماز ہے. کنجی بھی سینکی کر گنو، پیپر دی بھی تیاری کر گنو. اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان رکھے. ویڈیو پسند آئی ہوئے تو شیئر کرے. سوچا میرے حق دعا کرے سو ملسوں بشرط زندگی کال ایک نوی ویڈیو دے وچ. میں کوئی اجازت دے سو. اللہ حافظ.